अस्सलाम वालेकुम नादरीन आइन है सियासत के साथ असद शर में हाज़िर हूँ। नादरीन, नए खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला का इंतखाब मुकम्मल हो चुका है। वो इंतखाब कैसे हुआ है, उसमें क्या खामियां थीं, इंतखाब सही हुआ है या नहीं हुआ है, उनकी शख्सियत कैसी है। उन्होंने एक धुआंधार तकरीर भी की है, उसकी तकरीर पर भी आज बात करेंगे आपसे। मेरे साथ इंतहाई सीनियर सहाफ़ी जो इस्लामाबाद की पॉलिटिक्स को बड़े अरसे से देखते हैं, बड़े मायानाज़ टीवी चैनल्स में भी काम कर चुके हैं और बड़े व्लॉगर हैं, और उनका अपना जो एक यूट्यूब चैनल है उसको भी लाखों सब्सक्राइबर हैं। वो भी मेरे साथ मोहतरम शाकिर सोलंकी साहब मौजूद हैं। हम उनसे खैबर पख्तूनख्वा की सियासत के हवाले से पूछेंगे कि शाकिर साहब बताएं, ये जो एक नया मोड़ सियासत में आया है, ख़ास तौर पर KPK में, एक तरफ ऑपरेशन हो रहा है, पाक फौज इन्वॉल्व है, बाकी दूसरे मामलात हैं, तो ये क्या बनने जा रहा है? आप इस सारे सीनियर को कैसे देखते हैं? पहले तो शर साहब जो वज़ीर आला आए हैं नए सुहेल आफरीदी साहब, वो पहले दिन से ही मुतनाज़ा हो गए हैं। वफाकी हुकूमत ने पहले ऐलान किया था अता तारड़ साहब ने कि हम इनको मुंतखब होने नहीं देंगे, क्योंकि दो वजूहात बताई। एक तो मुराद सईद का ये बंदा है, मुराद सईद अदालती इश्तिहारी है, और दूसरा ये तालिबान का हामी है, दहशत गर्दों का हामी है। वज़ीर आला जो पहले वाले थे अली अमीन गंडापुर, उनके लिए भी कहा जाता था कि वो भी दहशत गर्दों का हामी था लेकिन ये ज़्यादा हामी है। आज जो तकरीर की है उन्होंने, धुआंधार जिसको कहा जा रहा है, पाक फ़ौज को डायरेक्ट मुखातिब होकर कहना, बात करना, DGI SPR का नाम लेकर बात करना और धमकियां देना, जिस तरह वो मालिक हैं इस मुल्क के, इस तरह का मुझे नहीं लग रहा कि ये ज़्यादा दिन कोई इस तरह का मामला इनका चल सकता है। या तो ये हुकूमत अपनी गंवाएंगे, गवर्नर राज लग सकता है, ऑप्शन मौजूद होता है, क्योंकि इन पर इल्ज़ामात तो संगीन हैं खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत पर, PTI पर, कि एक तो इन्होंने अफ़गानिस्तान से दहशत गर्दों को ये लाए थे, इंपोर्ट करके लाए, और खैबर पख्तूनख्वा में इन्होंने बसाया। डेरा इस्माइल खान, टांक, लकी मरुवत, कोहाट, जनूबी वज़ीरिस्तान, शुमाली वज़ीरिस्तान, ये अज़ला जो हैं मुकम्मल तौर पर तालिबान के कंट्रोल में हैं। यहाँ डेरा इस्माइल खान में मौलाना फजल रहमान डेरा इस्माइल खान के हैं, फैसल करीम कुंडी गवर्नर डेरा इस्माइल खान के हैं, वज़ीर आला साबिक जो हैं अली अमीन गंडापुर डेरा इस्माइल खान के हैं। ये इंतहाई सख्त सिक्योरिटी के बगैर नहीं जा सकते डेरा इस्माइल खान अपने गाँव। वज़ीर आला के लिए जो अली अमीन गंडापुर था, उसके लिए कहा जाता था कि वो मकामी तालिबान से इजाज़त मांगता था कि मैं आना चाह रहा हूँ, मुझे इजाज़त दी जाए, डेरा इस्माइल खान आना चाह रहा हूँ। वो पहले इजाज़त लेता था, तब जाके डेरा इस्माइल खान ये जाता था, और फिर भत्ता भी देता था। ये तो मोहसिन नकवी ने भी कहा था, ट्वीट किया था कि सूबाई ओहदेदार बताए कि तालिबान को कितना भत्ता देता है। वो दिन दिहाड़े डकैतियाँ कर रही हैं, लूट मार कर रही हैं, बाज़ारों में दुकानों में भत्ता वसूल कर रही हैं। वहाँ पे जो सरकारी ठेके मिलते हैं, उन सरकारी ठेकों में भी बाज़ाब्ता इनका कमीशन होता है तालिबान का। हाँ जी, इतना कंट्रोल कर चुके हैं। तो ये जो अभी अफ़गानिस्तान के साथ जो झड़पें हुई हैं, वो भी इसी चक्कर में हुई हैं कि भाई अफ़गानिस्तान को मुसलसल रियासत पाकिस्तान कहती रही कि भाई तालिबान आपके पास, कलदम TTP के लोग आपके पास बैठे हैं, वो बॉर्डर क्रॉस करके आ जाते हैं, आप इनको रोकें, या इनको पनाह न दें, या इनको निकालें, या इनको मना करें कि पाकिस्तान में मुदाखलत न करें, आपकी सरजमीन इस्तेमाल हो रही है पाकिस्तान के ख़िलाफ़। लेकिन तालिबान को बात, जो अफ़गानी तालिबान हैं, उनको बात समझ में नहीं आ रही, वो ये करने के लिए तैयार नहीं थे। तो अभी पाकिस्तान ने उनका जो TTP का, कलदम TTP का जो सरबराह है, वो भी मारा। और अभी जो ये कुट पड़ी है तालिबान को और TTP को और अफ़गान तालिबान को, तो मिन्नत ले पे आ गए मोदी की तरह, उधर जाके मोदी की गोद में बैठे हैं। तो ये बहरहाल PTI पे इल्ज़ामात हैं संगीन। चार्जशीट मौजूद है कि भाई खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत और PTI तालिबान को सपोर्ट कर रही हैं, दहशत गर्दों को सपोर्ट कर रही हैं, दहशत गर्दों को उधर से ला रही हैं, ऑपरेशन की मुखालफत कर रही हैं। जो ऑपरेशन टारगेटेड हो रहे हैं, इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन, उनकी मुखालफत कर रहे होते हैं PTI वाले। तो ये चार्जशीट तो मौजूद है। आज भी उन्होंने तकरीर में ये कहा है कि जितने भी दोस्तों ने ऑपरेशंस किए हैं, अमन तो नहीं हुआ।
امن ہوا تھا نا، یہ امن کیسے نہیں ہوا تھا؟ سوات میں جھنڈا پاکستان کا نہیں لہرایا جا سکتا تھا، بالکل صحیح بات ہے. تو سوات کیسے؟ سوات میں آپریشن کس نے کیا؟ فوج نے کیا نا، سیاسی جماعتوں نے کیا، نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے. پیپلز پارٹی کا دور تھا تو سوات میں امن ہو گیا؟ نہیں ہوا تھا. بالکل ہوا تھا. تو سوات تو بالکل مکمل پرامن ہو گیا. انہوں نے پھر دوبارہ، کیونکہ 15 سال سے تو حکومت ان کے پاس ہے، پی ٹی آئی کے پاس ہے، تو یہ خود لے کے آئے ہیں دہشت گردوں کو، تو امن تو یہ بگاڑ رہے ہیں. امن کیسے نہیں ہوا؟ ان کو یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ جو طالبان ہیں یہاں اسلام آباد کے پہاڑوں تک آ گئے تھے. مولانا فضل الرحمان نے بھی کہا تھا تو یہ ان کو دھکیل کے اگر انہوں نے ادھر بھیج دیا وہی نا، تو یہ بھائی طالبان کو، دہشت گردوں کو پی ٹی آئی فروغ دے رہی ہوتی ہے، اور یہ پھر ڈھٹائی کے ساتھ پھر وہ کہتے ہیں کہ جی اور ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب ہم اس ملک کے بڑے محب وطن ہیں، تو یہ ہیں تو وہ ہیں. کیا محب وطن ہے؟ پی ٹی آئی والے محب وطن ہیں. 9 مئی کا واقعہ دیکھو، اس نے کیا 9 مئی دیکھیں، ریاست کو جس ڈگر پہ عمران خان لے کے جا رہے تھے، معیشت تباہ کر دی تھی، لوگوں کی اخلاقیات نئے نسل کی تباہ کر دی، پاکستان کے جو ایٹمی اثاثے تھے وہ داؤ پر لگا دیے تھے، پاکستان کی آئسولیٹ کر دیا تھا پوری دنیا میں پاکستان کو. ہر جگہ پہ جا رہا تھا تو پاکستان کے خلاف کوئی نہ کوئی گواہی دے کے آ رہا تھا. ایران جا رہا تھا تو وہاں پہ جا کے کہہ رہا ہے کہ جی ایران میں پاکستان سے در اندازی ہوتی ہے. اقوام متحدہ میں کھڑے ہو کے تقریر کر رہا ہے تو کہہ رہا ہے طالبان ہماری ISI نے بنائے تھے. تو یہ کیا دن سے یہ فوج کے تو یہ تو پاکستان کے خلاف ہی بیانات دے رہا تھا نا. تو اب اقتدار سے نکالا گیا ہے، جب ملک کیونکہ دیوالیہ کرنے جا رہا تھا نا، ملک دیوالیہ ہو جاتا، معیشت تباہ ہو جاتی تو ملک یا ٹوٹ جاتا، ایٹمی اثاثے خطرے میں پڑ جاتے. عالمی دنیا اب IAEA جو عالمی ادارہ ہے وہ بیچ میں آ جاتا کہ بھئی ایٹمی اثاثوں کا کنٹرول ہمارے حوالے کرو. اب کیا ہوگا؟ اب کیا سمجھ رہے ہیں کہ خیبر پختونخوا میں کیا ہونے جا رہا ہے؟ ان کو بندے کا پتر بننا پڑے گا پی ٹی آئی والوں کو، ٹھیک ہے، اور جس کی امید نہیں ہے. مجھے نہیں لگ رہا کہ پی ٹی آئی میں کوئی تبدیلی آنی ہے یا پی ٹی آئی میں کوئی بہتری آنی ہے. دیکھتے ہیں کہ ابھی یہ سہیل آفریدی جو آیا ہے، یہ اس کا جو طرز حکمرانی ہے وہ کیا رہتا ہے اور کتنے دن چلتا ہے، اپنے آپ کو تبدیل کرتا ہے. ہاں، اور دوسرا اس کا ویسے ہی متنازع انتخاب ہوا ہے. جب وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور کا استعفیٰ منظور نہیں ہوا، ابھی تک 2 استعفے بھیجے ہیں، ایک 8 تاریخ کو بھیجا ہے 8 اکتوبر کو، دوسرا 11 اکتوبر کو. دونوں میں دستخط میں فرق ہے. تو گورنر نے واپس کر دیا کہ بھائی ان میں فرق ہے، آپ 15 تاریخ کو 3 بجے آئیں گورنر ہاؤس، پیش ہو میرے سامنے اور تصدیق کریں اپنے اس کی استعفے کی. اب استعفیٰ جب تک منظور نہ ہو تب تک وزیر اعلیٰ کیسے؟ ایک وزیر اعلیٰ موجود ہے، پھر دوسرا وزیر اعلیٰ منتخب کریں گے، غیر قانونی تو ہوا ہے. اب یہ عدالت میں اگر جاتے ہیں اپوزیشن جماعتیں ہیں تو پھر عدالت نے فیصلہ کرنا ہے کہ یہ انتخاب ٹھیک ہوا ہے یا نہیں ہوا ہے. جی شکریہ شاکر صاحب، آپ نے شاکر صاحب اور کا بہت اچھا تجزیہ سنا، جنہوں نے سارا سیناریو کھول کے بتا دیا کہ جو فوج پر حملے کر رہے ہیں اور پاک افواج جو ہماری ایک دفاع کر رہی ہے اس ملک کی، ان کے خلاف جس طرح کی آج تقاریر ہوئی ہیں وہ بالکل قابل مذمت ہیں. امید ہے کہ آپ کو یہ پروگرام پسند آیا ہوگا. پروگرام پسند آئے تو لائک کیجیے، شیئر کیجیے. شکریہ.